شاد مانی گلے میں رہے ہیں. ایک ماحول بنا دیں. پہلی مرتبہ کلام پڑھنے جا رہا ہوں یہاں, اگر آپ نے سپورٹ کر دیا تو انشاءاللہ ہر جگہ پڑھا جائے گا. اگر آپ نے ٹنڈی مار دیا تو میں اسی کو یہیں پہ بند کروں گا, اور جس نے جو سنا ہے وہ مجھے واپس کر دیجیے گا, میں لے کے بھاگلپور چلا جاؤں گا. وہ خوبصورت مطلب آپ کے حوالے سماعت کر لے کہہ دیں سبحان اللہ. کہ شاد مانی گلے شاد مانی گلے رہے ہیں, نور ہر سمت چھائے بوے گے. آپ نے اس جلسے کو بہت اچھا سجایا ہے, اللہ آپ کے اس سجانے کا انداز کو قبول فرمائے. وہ مطلع سماعت کر لیں, یقیناً مصرع شان سننے کے بعد مجمع سنارا لگے گا. وہ شعر آپ کے حوالے سماعت کر لیں ایک بار, اور کہہ دیں یا رسول اللہ کہ شاد مانی گلے نور ہر سمت چھائے ہوئے گے. شاد مانی گلے رہ گئے نور ہر سمت چھائے ہوئے گے, شاد مانی گلے رہ گئے نور ہر سمت چھائے ہوئے گے. لگ رہا ہے لگ رہا ہے لگ رہا ہے میرے مصطفیٰ آج تشریف لائے ہو. کیا اچھا مطلب تھا بھائی, سبحان اللہ, زندہ باد زندہ باد, سبحان اللہ, واہ واہ واہ. دوبارہ پڑھیں سنیں گے, مسکرائیے اور کہیے سبحان اللہ, سبحان اللہ, اور ایک بار کہیں یا رسول اللہ کہ شاد مانی گلے رہ گئے لگ رہا ہے میرے مصطفیٰ آج تشریف لائے ہوئے گے. لگ رہا ہے میرے مصطفیٰ آج تشریف لائے ہوئے گے. لگ رہا ہے تشریف لائے ہوئے گے, لگ رہا ہے میرے مصطفیٰ آج تشریف لائے ہوئے گے. اور ایک شعر, جب میرے آقا اس دنیا میں تشریف نہیں لائے تھے اس وقت بہت پرفتن دور تھا, بہت ظلم ہوتا ہوا کرتا تھا, بیٹیوں پہ بہت سارا ظلم کیے جاتے تھے, لیکن جب میرے آقا اس دنیا میں آ گئے اس وقت ہریالی ہریالی چھا گئی ہر طرف. وہ شعر آپ کے حوالے سماعت کر لیں ایک بار, اور محبت کہہ دیں سبحان اللہ, اور ایک بار کہیں یا رسول اللہ کہ لگ رہا ہے میرے مصطفیٰ آج تشریف لائے ہوئے گے. گلشن میں کھلنے لگے جب سے وہ مسکرائے ہوئے گے, کھل گلشن میں کھلنے لگے جب سے وہ مسکرائے ہوئے گے. اور ایک اچھا شعر جو میرے آقا کو اپنے جیسا کہتا ہے, اپنے جیسا کہتا ہے, کون کہتا ہے آپ بہتر جانتے ہیں اور ہم بھی جانتے ہیں,
ज्यादा बातें बताने की जरूरत नहीं है। आका के दीवाने जो है वो समझदारी होते हैं, है ना। उन बेवकूफों को पैदा ही नहीं होना चाहिए जो आप, वो जानता है कि हम आका है अरे इस्लाम के बदौलत इस दुनिया में आए हैं, लेकिन आका को अपने जैसा कहने को चला है। माशाल्लाह, वो शेर आपके हवाले समाप्त कर ले। एक बार मोहब्बत से कह दे सुभान अल्लाह, और एक बार कह दे या रसूल अल्लाह कि लग रहा है मेरे मुस्तफा आज तशरीफ लाए हुए हैं। और एक सच्ची बात पेश कर दूं, सच्ची बात, यकीनन इस महफिल को सजाया आपने, अल्लाह आपकी मेहनत को कबूल फरमाए। वो शेर आपके हवाले, यकीनन अहले कमेटी झूम उठेंगे, पूरे दीवाने झूमेंगे। शेर सुने, एक बार मोहब्बत से कह दे सुभान अल्लाह, और एक बार कहें या रसूल अल्लाह कि लग रहा है मेरे मुस्तफा आज तशरीफ लाए हुए कि मेरी किस्मत चमक जाएगी। मेरी किस्मत चमक जाएगी, मेरा घर भी महक जाएगा। मेरी किस्मत चमक जाएगी, मेरा घर भी महक जाएगा। जिनके महफिल सजाए वो आ गए ख्वाब में, वो आ गए जिनके महफिल सजाए वो गए, जिनके महफिल सजाए वो गए। और आप उड़ीसा में रहते हैं, हम भी उड़ीसा आते हैं, बिहार से चलकर आते हैं, इसलिए आते हैं कि यहाँ पे हुजूर मुजाहिदे मिल्लत का फैजान बढ़ता है, है कि नहीं। अगर उड़ीसा में आके हुजूर मुजाहिदे मिल्लत के हवाले से शेर ना पढ़ूं तो ये बहुत गलत बात होगी, है कि नहीं। क्योंकि उड़ीसा, पूरा उड़ीसा ही नहीं बल्कि पूरी दुनिया मेरे हुजूर मुजाहिदे मिल्लत की, है कि नहीं। समाज कर लें, यकीनन मुजाहिदे मिल्लत कोई ऐसे ही नहीं, मुजाहिदे मिल्लत बन जाते हैं। बहुत सारे दुख और परेशानी झेलने के बाद तब कोई जाके एक मुजाहिद बनता है, और वो मुजाहिदे मिल्लत आपके दयारे मोहब्बत में वो आराम फरमा है। वो शेर आपके हवाले, यकीनन हम गुनहगार हैं, सियाकार हैं, बदकार हैं, हम तो उसके लायक नहीं है, लेकिन वो फिर भी किस तरह हम गुलामों से मोहब्बत करते हैं। वो शेर आपके हवाले, समाप्त करने एक बार मोहब्बत से कह दें सुभान अल्लाह कि लग रहा है मेरे मुस्तफा आज तशरीफ लाए हुए जिसको कहते हैं शेरे रज़ा, जिसको कहते हैं शेरे रज़ा, उस मुजाहिद के जैसा कहा। अरे जिसको कहते हैं शेरे रज़ा, उस मुजाहिद के जैसा कहा। अरे हम तो लायक नहीं गए
साथ नहीं गए वो सब तो फिर भी अपना बनाए बोले गए हम तो लायक नहीं गए वो फिर भी हमको अपना बनाए बोले गए लग रहा है मेरे मुस्तफा आज तशरीफ मिलाए समाज करने जो दुश्मन आला हजरत है आला हजरत के जो मुखालिफ करते हैं मुखालिफ के शान में मुस्ताखियां करते हैं और जो जो ताबशरिया को क्या से क्या कहते हैं वो दुश्मन आला हजरत के जो दुश्मन है उनके हवाले एक शेर करता हूँ समाज करने एक बार मोहब्बत से कहते हैं सुभान अल्लाह कि लग रहा है मेरे मुस्तफा आज तशरीफ लाए होवे गए के दुश्मन आला हजरत गए जो दुश्मन आला हजरत गए जो इसलिए हम से चलता है वो दुश्मन आला हजरत गए जो इसलिए हम से चलता है वो क्योंकि ताजु शरिया का नारा क्योंकि ताजु शरिया का नारा हम जो हर दम लगाए बोले नारे तकबीर नारे रिसालत इसकी मोहब्बत ताजु शरिया का